दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जो आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है और ख़राब भी कर सकती है और आपको अजीम इंसान भी बना सकती है। वो चीज़ है तुम्हारा दिमाग। दिमाग एक ऐसी चीज़ है जो आपको कामयाब भी बना सकती है और आपको नाकाम भी बना सकती है। अगर आप अपने दिमाग को कंट्रोल कर पाते हो तो आप कामयाब इंसान बन जाते हो, और अगर आपका दिमाग आपको कंट्रोल करने लगता है तो आप नाकाम हो जाते हो। अब फैसला आपने करना है कि आप दिमाग को कंट्रोल करोगे या आपका दिमाग आपको कंट्रोल करेगा। क्या आपने कभी सोचा है कि रात को सोते हुए भी दिमाग बंद नहीं होता? सोचना, परेशान होना, चलते फिरते मसले सोचना, आखिर ऐसा क्यों होता है? आज मैं आपको बताऊंगा कि दिमाग क्यों कभी खामोश नहीं होता और ये खामोशी आपके लिए कितनी और क्यों ज़रूरी है। और सबसे अहम सवाल, आप इसको कैसे काबू में ला सकते हैं ताकि आपकी ज़िंदगी बदल जाए। अगर आपने इसको काबू कर लिया तो आप ज़िंदगी में वो हासिल कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। ये किसी लतीफ़े की बात नहीं, यही सच्चाई है। अगर आपने अपने अंदर की आवाज़ को ना संभाला तो वो आवाज़ आपको तोड़ देगी, और अगर संभाल लिया तो वही आवाज़ आपको अजीम इंसान बना देगी। हम अपने दिमाग को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। नंबर 1, दिमाग हमेशा शोर मचाता है क्योंकि वो ख़तरा तलाश करता है। ऐसा क्यों होता है? आपका दिमाग हज़ारों बरस का कदीम सिस्टम है। वो हर वक्त ख़तरे, नुकसान ढूंढ रहा होता है। ये आपको सुकून देने के लिए तैयार हुआ था, मगर आज इसी ने आपको बेसुकून किया हुआ है। यही दिमाग आपको उस ख़तरे के पीछे भगा देता है जो अक्सर कहीं भी नहीं होता। खौफ नाकामी, खौफ राय आमा, खौफ तन्हाई, ये सब खौफ तुम्हें कदम उठाने से रोकते हैं। आप इस हालत में क्या कर सकते हैं? जब भी बेवजह खौफ आए तो ये कहो, ये एक खौफ है, हकीकत नहीं, और फ़ौरन एक छोटा कदम लो जो खौफ के ख़िलाफ़ हो। मिसाल के तौर पर आपका दिमाग आपको कहता है फ़लाँ काम ना करो, लोग क्या कहेंगे, तो आपने वही काम करना है। दरअसल दिमाग आपको डराता है। दिमाग को अमल करके दिखाओ। जब आप दिमाग को अमल करके दिखाते हो तब वो शोर करना छोड़ देता है। नंबर 2, दिमाग बहस से तलब है। दिमाग हर वक्त सवाल करता रहता है क्योंकि वो कंट्रोल चाहता है। अगर आपने दिमाग को कंट्रोल ना किया तो दिमाग आपको कंट्रोल करना शुरू कर देता है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता है। कुछ लोग सारी ज़िंदगी सोचते रह जाते हैं, प्लान बनाते रहते हैं, क्योंकि उनका दिमाग उनको कंट्रोल कर रहा होता है। एक्शन नहीं लेते, आखिरकार वो लोग हार जाते हैं। वो एक्शन नहीं लेते, आखिरकार वो लोग हार जाते हैं। और जो एक्शन लेते हैं वो अपनी ज़िंदगी में खुश रहते हैं। आपको फ़ैसले के बाद एक असूल बनाना होगा। 24 घंटे में कम अज़ कम एक छोटा एक्शन लाजमी लो। सोच को अमल में बदलो। जब दिमाग नतीजा देखेगा खुद ही पीछे हट कर बैठ जाएगा। नंबर 3, दिमाग का शौक़ माजी, वो पुरानी गलतियों को दोहराता रहता है। वो पुरानी गलतियां आपको याद दिलाता है। हार, शर्मिंदगी, टूटे हुए वादे, दिमाग बार बार वहीं जाकर आपको ज़ख्मी करता है। ये रिवाइंड करके तुम्हारी ताकत छीन लेता है। जो लोग माजी को बार बार दोहराते हैं वो हमेशा आने वाले मौक़ों से महरूम रहते हैं। माजी वो है जो तुम्हारे पीछे है, मगर तुम्हारे सामने वक्त है जिसमें फ़तह छुपी है। माजी का तफसीली तज्ज़िया ख़त्म कर दो। एक नोट लिखो, मैंने माजी से क्या सीखा, और फिर फ़ौरन अगला कदम प्लान करो। दिमाग को बार बार माजी में ना जाने दो। जब आप माजी में की गई गलतियों को भुलाकर आगे बढ़ते हो तो आपका दिमाग आपके कंट्रोल में आ जाता है, और जब आपका दिमाग आपके कंट्रोल में आता है तो आपके लिए कामयाब होना बहुत ही आसान हो जाता है। नंबर 4, दिमाग का ख़तरनाक आदीपन, वो लज्जत फ़ौरन चाहता है। दिमाग चाहता है कि मुझे लज्जत मिलती रहे। दिमाग फौरी इनाम के पीछे भागता है। नोटिफिकेशन, सोशल मीडिया, फ़ौरन तस्कीन, ये लंबे मंसूबे की मेहनत को भुला देता है। जितने लोग फ़ौरन लज्जत के पीछे भागते हैं वही उम्र भर नाकाम रहते हैं। अजीम काम लंबी तवज्जो लेते हैं, फौरी लज्जत इन्हें मार देती है। हर दिन जब आप काम करने लगो तो नो डिस्ट्रैक्शन ब्लॉक रखो, यानी फ़ोन बंद, सोशल मीडिया बंद, सिर्फ काम। दिमाग जब मुस्तकिल नतीजा देखता है तो फौरी लज्जत की तलब कम हो जाता है। जब दिमाग की लज्जत कम होगी तभी आप कामयाबी की तरफ जा सकते हैं। नंबर 5,
دماغ کا دوسروں کی باتوں کو بار بار سوچنا، وہ دوسروں کی باتیں بار بار آپ کو یاد دلاتا ہے۔ مثلاً لوگ کیا کہیں گے، یہ سوال دماغ کو بار بار پریشان کرتا رہتا ہے۔ تم دوسروں کے خوف میں جینے لگتے ہو۔ لوگ تمہاری محنت کا حصہ نہیں بنتے۔ تمہاری قیمت تبھی بنتی ہے جب تم نے کام کر کے دکھاتے ہو۔ رائے عامہ یعنی لوگوں کی باتیں تمہیں کبھی کامیاب نہیں بناتی، عمل آپ کو کامیاب بناتا ہے۔ لوگوں کی باتیں سن کر آپ مایوس نہ ہوا کریں، بلکہ عمل کر کے آپ کامیاب ان کو دکھا سکتے ہیں۔ ہر بار جب لوگ کیا کہیں گے دماغ میں آئے تو زور سے کہو، میں اپنی زندگی کا ذمہ دار خود ہوں، لوگ نہیں۔ اور ایک ایکشن لو جو تمہیں آگے بڑھائے۔ نمبر 6، دماغ کی بے ترتیب خیالی دنیا۔ دماغ سب کچھ ایک ساتھ دیکھنا چاہتا ہے۔ ایسے لوگ جو ہر ممکن نتیجے پر جا کر پریشان ہوتے ہیں، دماغ انہیں ہزار راستے دکھاتا ہے اور وہ کنفیوز ہو کر نیچے بیٹھ جاتے ہیں۔ بے ترتیب خیالات سے تمہاری توانائی ختم ہو جاتی ہے۔ جب توانائی ختم ہو جائے تو دنیا تمہیں بھی نظر انداز کر دیتی ہے۔ تو اس مسئلے کا حل کیا ہونا چاہیے؟ آپ کیا کر سکتے ہیں جس سے آپ یہ سب کچھ اپنے دماغ کو اپنے کنٹرول میں کر سکتے ہیں؟ روزانہ 10 منٹ سوچ کو کنٹرول کرو۔ ایک چیز سوچو جو کر کے آپ خوشی محسوس کرتے ہو، وہ کرنا شروع کر دو۔ دماغ کو ایک سمت دو، تب وہ پرسکون ہوگا۔ نمبر 7، دماغ کی بدترین عادت۔ دماغ تمہیں تمہاری انا دے دیتا ہے، تم زہر میں گر جاتے ہو۔ دماغ کہتا ہے تمہاری انا بہت قیمتی ہے۔ دماغ تمہاری شناخت، انا، کمزوری سب کو بڑھا چڑھا کر دکھاتا ہے۔ تم اپنے اندر کے قصے میں پھنس جاتے ہو۔ دراصل یہی انا تمہیں برباد کرتی ہے۔ جب تم خود کو قصے کی طرح دیکھنے لگو تو حقیقی دنیا تمہارا انتظار نہیں کرتی۔ تم اندر کے ڈرامے میں لگے رہو گے، دنیا آگے نکل جائے گی۔ شکر ادا کرو اور پھر ایک چھوٹا سا قدم اٹھاؤ۔ دماغ جب حقیقت دیکھے گا تو وہ خود بخود شور بند کر دے گا۔ ایک بات یاد رکھو، تمہارے اندر کا دماغ تمہاری سب سے بڑی طاقت بھی ہے، سب سے بڑی کمزوری بھی اور سب سے بڑا دشمن بھی۔ یہ تم ڈیسائیڈ کرتے ہو کہ اپنے دماغ کو کمزوری بنانا ہے یا پھر دشمن بنانا ہے، یا پھر ایک ایسی طاقت بنانا ہے جس پر چل کر آپ کامیاب ہو سکتے ہو۔ اگر تم نے اسے قابو نہ کیا تو وہ تمہارے سارے رشتے، عزت، سب کچھ چھین لے گا۔ اگر تم نے اسے کنٹرول کر لیا تو وہ تمہارا بہترین ساتھی بن جائے گا۔ ہر خوف، ہر شک کو تمہارے حق میں بدل دے گا۔ آج سے فوراً وہ کام کرو جس سے آپ کا دماغ آپ کے کنٹرول میں رہے۔ تو آپ کیا کر سکتے ہیں جس سے آپ کا دماغ آپ کے کنٹرول میں رہے؟ تو میں آپ کو کچھ سٹیپ بتاتا ہوں جس پر عمل کر کے اپنے دماغ کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ نمبر 1، آج ہی 10 منٹ میڈیٹیشن کرو، آپ کا دماغ تھم جائے گا۔ نمبر 2، ایک ہدف چنو اور 24 گھنٹے میں ایک چھوٹا سا ایکشن لو۔ نمبر 3، سوشل میڈیا کو اپنے کام کے لیے استعمال کرو، نہ کہ لذت کے لیے۔ نمبر 4، روزانہ رات کو سوچو میں نے کیا سیکھا۔ نمبر 5، کامیابی اور ناکامی کو لکھو اور اس پر عمل کر کے آپ کامیاب ہو سکتے ہو۔ نمبر 6، ماضی سے باہر آؤ۔ جب آپ ماضی سے باہر آتے ہو تو کامیابی کی اپرچونٹی آپ کو بہت زیادہ ملنا شروع ہو جاتی ہیں۔ نمبر 7، جب خوف آئے تو بلند آواز میں کہو، یہ صرف خوف ہے، حقیقت نہیں، اور ایک چھوٹا قدم اٹھاؤ۔ روزانہ دماغ کو ہدایت دو، نہیں تو وہ تمہاری زندگی ہتھیا لے گا۔ سیکھنا شروع کرو، اپنے آپ کو بدلنا شروع کرو، خواب دیکھنا شروع کرو، کیونکہ آپ کی کامیابی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔